अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीका नसार। नाज़रीन, एक केस है जिसने पाकिस्तान के अंदर एक तहलका मचाया हुआ था। दुआ ज़हरा एक बहुत मासूम सी बड़ी प्यारी सी बच्ची, 14 साल की बच्ची, जिसका अगवा हुआ कराची से। पूरे पाकिस्तान के अंदर थरतल्ली मच गई कि आखिर ये हुआ क्या है। वालिदैन का सुकून और रातों की नींदें छिन गई। वालिदैन भी बड़ी पढ़ी लिखी और अच्छी फैमिली से मालूम होते थे। एक ऐसी बच्ची जो कि कचरा फेंकने अपने घर से बाहर गई थी, उसके बाद वो वापस ही नहीं आई। ये 16 अप्रैल का वाक़या है। बहुत सारी सीसीटीवी फुटेज निकाली गई। सीसीटीवी फुटेज में भी ऐसा लगा कि जैसे वो लड़की खुद जा रही है। उसके बाद मामला नेशनल टीवी, इंटरनेशनल टीवी की नज़र हुआ। सोशल मीडिया के ऊपर इसके हवाले से बहुत सारे सवालात ने जन्म लिया। मामला पुलिस तक पहुंचा, मामला अदालतों तक पहुंचा और सिंध की जो विमेन डेवलपमेंट की मिनिस्टर हैं, प्रोविंशियल मिनिस्टर शहला रज़ा साहिबा, वो भी इसमें बड़ी पेश नज़र आईं। पता ये चला कि 1 माह 21 दिन के बाद जब दुआ को बहावल नगर की तहसील चिश्तियाँ से बाजियाब कराया गया, तो दुआ ने कहा कि जी मैं 16 अप्रैल को गायब हुई थी और 17 अप्रैल को मेरी शादी हो चुकी है। अभी ही, बिल्कुल अभी, आज के दिन ही एक इंटरव्यू सामने आया है। उस इंटरव्यू के अंदर दुआ ज़हरा और उसका मुबैना खावंद बड़े खुश नज़र आ रहे हैं और कह रहे हैं, अपने वालिदैन से डिमांड कर रहे हैं, दुआ के वालिदैन से, कि हमें बिल्कुल खुले दिल से तस्लीम किया जाए एक जोड़े की हैसियत से, मियाँ बीवी की हैसियत से। अब सवाल ये पैदा होता है कि सिंध के कानून के मुताबिक, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, क्या एक 14 साल की बच्ची निकाह कर सकती है? क्या उसको बालिग समझा जाए, इस कदर बालिग कि वो अपने इस तरह के डिसीजंस ले सके? बिलखुसूस जहाँ चाइल्ड मैरिज बिल्कुल ममनू है, वहाँ इस तरह का मामला, और उसके बाद फिर आगे फैसले भी कुछ इस तरह से आना कि ऐसे लगे कि जैसे मामला रफ़ा दफ़ा करने की कोशिश की जा रही है। इसी हवाले से आज हम बात करने लगे हैं। कुछ एक इंटरव्यू का सेगमेंट मैं इधर लगा रही हूँ, आप वो सुनिएगा कि उस इंटरव्यू के अंदर दुआ और उसका हस्बैंड जो है मुबैना ज़हीर, उसने क्या कहा। मेरा नाम दुआ ज़हरा काज़मी है। मैंने अपनी मर्ज़ी से ज़हीर अहमद से शादी की है। मेरे घर वाले ज़बरदस्ती मेरी शादी किसी और से करवाना चाह रहे थे, मुझे मारते थे, जिस पे मैं राज़ी नहीं हूँ। मैं अपनी मर्ज़ी से अपने घर से आई हूँ, मुझे किसी ने अगवा नहीं किया था। मैं उनसे यही कहना चाहती हूँ कि अगर उनको लगता है कि मैंने गलती की है तो मैं उनसे माफ़ी चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि वो मुझे और ज़हीर को एक्सेप्ट कर लें और लड़ाई वगैरह छोड़ दें। जो है, हमने इस्लामी तरीके से निकाह किया है, कोई गुनाह नहीं किया और हमें रेगुलर तरीके से ज़िंदगी गुजारने का हक़ है और हमें ज़िंदगी गुजारने दी जाए। चलिए जी, इसी हवाले से फिर बात करते हैं। शहला रज़ा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, प्रोविंशियल मिनिस्टर ऑफ सिंध फॉर विमेन डेवलपमेंट। बहुत शुक्रिया शहला साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। आप हमें दिन रात इस केस के पीछे काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आई। शहला साहिबा, ये क्या हुआ है? ये तो दुआ तो कह रही है कि मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, फिर उसकी एज करवाई जाती है तो वो 16-17 साल एज आती है। वालिदैन कह रहे हैं कि हमारा तो निकाह ही 15 साल पहले हुआ, तो बच्ची कैसे 16 साल की हो सकती है? अब प्रॉब्लम ये भी है कि सिंध के अंदर 18 साल और पंजाब के अंदर 16 साल से छोटी बच्ची निकाह नहीं कर सकती। तो अगर 16-17 साल है तो पंजाब के हिसाब से तो वो फिर भी ठीक रही। क्या चल रहा है शहला साहिबा, व्हाट इज गोइंग ऑन? अच्छा अनीका, एक तो ये कि 2 लड़कियों के केसेस जी, एक निमरा काज़मी और एक दुआ ज़हरा, ठीक है। दोनों का सेम मसला है। जो निमरा है वो 14 साल और 6 महीने की अब हो रही है और दुआ जो है ये 27 तारीख को 14 साल 2 महीने की हो गई। वालिदैन के डॉक्यूमेंट्स के मुताबिक वालिदैन का निकाहनामा, नादरा की तरफ से बे फॉर्म और बच्चों के एडमिशन की फर्स्ट स्लिप, वैक्सीनेशन के स्लिप, क्या ये सारे इदारे झूठे ख़त्म कर देने? ठीक है। तो ये 2 लड़कियों का मामला है जिसमें निमरा तो जिस दिन कराची में मौजूद है उस दिन 2 दिन पहले उस दिन का उसकी तारीख डली हुई है निकाहनामे में। अच्छा, दोनों बच्चियां एक ही बयान दे रही हैं। निमरा कहती है कि मैंने टैक्सी बुक की, ऐप डाउनलोड की, टैक्सी मंगाई और घर से निकल के बस स्टैंड पे पहुंची और चली गई। अब हाईवे पर जो है वो एक को कैमरे से गुजारा जाता है। इनको किसी ने कुछ नहीं कहा, अकेली बच्ची को टिकट दे दिया। दूसरी कह रही है कि मैं बाहर निकली, मैंने टैक्सी बुक की और मैं लाहौर पंजाब यूनिवर्सिटी तक चली गई और मैंने टैक्सी वाले से कहा मैं तुम्हें वहीं, नहीं अलग अलग लेकिन स्टोरी में सिमिलरिटी है, मैं तुम्हें वहीं जाके पैसे दूंगी।
اب میرا سوال I'm cutting you here. وہ دعا نے یہ کہا ہے کہ جی میں جس ٹیکسی میں سوار ہوئی اسی ٹیکسی تک لاہور پہنچی، پنجاب یونیورسٹی. جی بالکل بالکل گئی، اور میں نے یہ ویسے ٹیکسی والے کے اوپر بھی آفرین ہے شعلہ صاحبہ، ایسا ٹیکسی والا تو شاید ہی کہیں ملے جو کہ پورے شہر کراس کر جائے، صوبے کراس کر جائے اور بولے ٹھیک ہے پیسے بعد میں دے دیں. نہیں ہوگا. یہ سکھایا گیا ہے ان لوگوں کو تاکہ ان کی ویل آئے. اب جب یہ لڑکیاں بازیاب ہوتی ہیں، دعا زہرا بھی اور نمرہ بھی. دعا زہرا میں اب تک جو سندھ میں جتنی بھی لڑکیاں ہم نے بازیاب کرائی ہیں، نان مسلم، کوئی کرسچن ہے، کوئی ہندو ہے، ہم نے ساری لڑکیاں بازیاب کرائی ہیں، ہر کیس بازیاب ہوا ہے. وہ جو بھی آتی ہے وہ آ کے یہ کہتی ہے کہ میں اپنی مرضی سے گئی، وہ فوراً کہتی ہیں جی میں مسلمان ہو گئی، میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا. ان کی نہیں سنی جاتی، انہیں دارالامان بھیجا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد کیس چلتے ہیں. اس میں سے بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جن کے جو پریگننٹ آئی تھی ان کے بچہ ہو گیا اور وہ بچہ ان کے ساتھ موجود ہے، لیکن وہ دارالامان میں کیونکہ انہوں نے 18 سال کی نہیں ہوئی. اب یہاں پہ مجھے بہت ہی پریشانی ہوئی کہ والدین کھڑے رہ گئے کہ ہمارے پاس کاغذات ہیں اور ان کو میڈیکل کہہ دیا گیا. میڈیکل ہوا جس کو ہم نے چیلنج کیا، اس چیلنج کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ایکسیپٹ کیا کہ اوکے اٹس ارجنٹ میٹر، لیکن عدالت میں پھر بھی نہیں سنی گئی. وہ دونوں دوبارہ جاتی ہیں، دوبارہ شور مچتا ہے کہ ہم اپنے پاس خود آئے ہیں، خود سے گئے تھے. پھر دعا زہرا کے والدین تھوڑا سا ٹائم مانگتے ہیں. وہ جیسے ہی بیٹی کو گلے لگاتے ہیں، بیٹی کو پیار کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ بیٹا تم نے ہمیں کبھی بتایا نہیں، ہمیں بتاؤ جو تم کہو گی وہ ہوگا. تو وہ کہتی ہے ہمیں آپ کے ساتھ راضی ہوں چلے. اسی وقت اس کو گھسیٹ کے لے جایا جاتا ہے. جج سے دوبارہ کہا جاتا ہے کہ بچی راضی ہو گئی، آپ سن لیں. انہوں نے کہا بار بار اسٹیٹمنٹ نہیں ہوتا، اور اس کے بعد اس کو فری ول دے دی. اب یہاں پر جو بہت بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ کہا گیا کہ جی کرائم تو ہوا ہی نہیں، بچی ایڈمٹ کر رہی ہے. تو بچیاں تو ہر وقت یہی ایڈمٹ کرتی ہیں کہ ہم اپنے طور پہ گئے تھے، اور 99.9% جو ہے وہ ان کا انٹینشن ہوتی ہے جانے میں. اچھا، لیکن کیونکہ وہ دیہی ہمارے سندھ کا ہوتا تھا تو ہم پکڑ لیا کرتے ہیں. اب یہ راستہ کم از کم 12 گھنٹے کا ہے، اور میں نہیں مان سکتی کہ 12:30 بجے جو لڑکی نکلی وہ رات کو 2 بجے تک تو پہنچی ہوگی نا، کسی جگہ کھانا بھی کھایا ہوگا، کچھ بھی کیا ہوگا. اور یہ کون مہربان فلموں والا ٹیکسی والا تھا جو بیٹھتے ہی بھائی بن گیا جیسے ہوتا تھا. تو اب یہ کچھ بھی نہیں ہوا، اور ان لڑکیوں کی ایما پہ ایک دم سے کہہ دیا گیا کہ انہیں اس لڑکے کے ساتھ ملنے کی بھی اجازت ہے اور جانے کی بھی اجازت ہے. نمرہ کو بھی جو ہے جانے کی اجازت مل گئی اور دعا کو بھی. تو میرا کہنا یہ ہے کہ آپ نے تو کیس ابڈکشن کا تھا، اور دولہا جو تھا اس کے ساتھ جو بقول اس کے جانے کی اجازت دے دی. ابھی تو شادی کا کیس سنا ہی نہیں گیا. اچھا، دوسری بات جو ہے وہ بہت ہی عجیب یہ ہے کہ دیکھیے ایک ڈیسیشن کو میں اس طرح نہیں سمجھ سکتی جس طرح لائرز سمجھتے ہیں. لائرز کا یہ کہنا ہے کہ اس میں لکھا ہے ڈیسیشن میں، دعا والے میں، کہ پولیس کو یہ لبرٹی ہے کہ وہ اس بچی کو لاہور ہائی کورٹ میں پیش کریں اگر ضرورت ہے. صحیح، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ میں دعا کی ظہیر کی جو ماں ہے اس نے پروٹیکشن مانگی تھی کہ میرے گھر پولیس کے چھاپے ہو رہے ہیں. تو لاہور ہائی کورٹ یہ دیکھ رہا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ اس کو پروڈیوس کروانے کی بات کر رہا ہے، تو انہوں نے کہا پیش کرو. اب سیم جورسڈکشن کورٹ میں جب پیش ہو گئی تو وہاں ضرورت ہی نہیں تھی. یہ مجھے لائرز بتا رہے ہیں، میں نہیں بتا رہا. اچھا شعلہ صاحبہ، مجھے اس کا بھی بتائیں ذرا کہ وہ دعا کا یہ کیس تو بہت لمبا بڑا کمپلیکس کیس ہے، حالانکہ بڑا سمپل سا تھا، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ وہ جو نکاح خواہ تھا وہ مان رہا ہے کہ اس نے نکاح کروایا؟ ظاہر ہے نکاح ہوتا ہے تو اس کے اندر وٹنسز بھی ہوتے ہیں، نکاح خواہ بھی ہوتا ہے. اس سے پوچھا گیا، پھر ان کا کیا رپلائی تھا؟ دیکھیے وہ اس کو گرفتار کر کے لائے ہیں اور گواہ کو، وہ دونوں مکر گئے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب جب آپ اگر آپ ایج ہی کو ماننا ہے میڈیکل کی کہ 17 سال کی ہے، تو اس نکاح نامے پہ 18 سال لکھی ہے. تو یہ کیسا نکاح ہے؟ یہ کیسا نکاح ہے؟ اور نمرہ والا میں آپ کو بتا ہی چکی ہوں کہ نکاح پہ وہ ڈیٹ ہے جب وہ کراچی میں موجود ہے، اور اس دن کی تصاویر بھی موجود ہیں کہ یہ بچی یہاں پہ موجود ہے. اچھا، مجھے دونوں کیسز میں مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیسے بچیوں کو اجازت دیتی ہے. اچھا، مجھے ایک اور بات سمجھائیے گا شعلہ صاحبہ، یہ جو دعا کا ابھی جس سے نکاح ہوا ہے مبینہ، یہ لڑکا
कोई तो रीज़न होती है ना, जाहिर सी बात है कि अगर कोई लड़की भी किसी की तरफ जा रही हो कि फाइनेंशियल इश्यूज़ हों या बहुत सख्ती हो घर पे या बहुत ही कोई एक्स्ट्रॉर्डिनरी कोई अगली शख्सियत हो बंदा, वो लड़का क्या बहुत एक्स्ट्रॉर्डिनरी है, क्या फाइनेंशियल इश्यूज़ थे दुआ को, क्या प्रॉब्लम था, क्या आपने अखज़ किया इससे? देखिए फाइनेंशियल इश्यूज तो नहीं थे। थोड़े दिन पहले उनके वालिद जो थे ईरान सबको साथ लेकर गए थे ज़ियारतों पे, और बाकी वो इंजीनियर हैं, घर से ही काम करते हैं, और 3 बेटियां हैं उनकी, तीनों बड़ी प्यारी हैं माशाल्लाह। लेकिन जो ज़हीर है उसने तो, जो दुआ ने मुझे बताया है कि FSC किया है, और मैंने तो अखबार में पढ़ा था कि उसका भाई जो है वो शायद UAE में होता है, लेकिन दुआ ने मुझे बताया कि ज़हीर के वालिद माली थे, पंजाब यूनिवर्सिटी में, और सन कोटे पे उनका बेटा माली है, और वालदा जो हैं वो डोमेस्टिक सर्वेंट भी हैं और नायब कासिद भी हैं शायद कहीं, जो मुझे बताया है। तो मेरी समझ में नहीं आ रहा। तो जब मैंने बच्ची से पूछा कि बेटा आप ये कर रही हो तो ऐसे कब तक चलेगा, आप का घर मैंने देखा है, सब देखा है इस तरह से, तो कहने की कि मैंने कहा आपके पीछे आपको पता है कोई सपोर्ट कर रहा है, क्योंकि आपके इन लॉस जो हैं उनकी तो इतनी फाइनेंशियल नहीं है हैसियत। तो कहने की हो सकता है उन्होंने कोई घर बेच दिया हो, कोई प्लॉट बेचा हो। ज़हीर के भाई ने प्लॉट बेचा है। मैंने कहा तुम्हारे जाते ही निकाह कराते ही प्लॉट बेच दिया, और हर जगह तुम्हें पूरा पाकिस्तान कह रही है कि मैंने घूमा, और मैं एक झील पे भी गई, मुझे उसका नाम नहीं मालूम। तो ये जहाँ भी जाते थे वहाँ पे एक लॉयर कर लेते थे, घूम रहे थे। तो मुझे ये बताएं कि आजकल के दौर में तो 1.5 लाख रुपए भी जो कमा रहा हो वो ये अफोर्ड नहीं कर सकता है। और इसमें जो 10 लोग भी पकड़ के लाई थी पुलिस, 10-11, वो मतलब इसकी खाला जो थी 80 साल की ज़हीर की, उनके नाम सिम्स थी, वो इस्तेमाल हो रही थी। मुझे तो बिल्कुल वो डॉली की डोली लग रहा था कि बेटी थी दे दी, इस तरह के कैरेक्टर पकड़ के आ गए हो। और मुझे एक और बात बताएं शैला साहिबा, ये अब बहुत सारी मशकूक चीज़ें हैं, लेकिन दुआ का इंटरव्यू आता है और इंटरव्यू के अंदर वो कहती है कि अब मैं चाहती हूँ कि मेरे वालिदैन मुझे एक्सेप्ट करें, मुझे और मेरे मियाँ को जो ज़हीर है उसको एक्सेप्ट करें, खुले दिल से एक्सेप्ट करें। वालिदैन तैयार भी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी मामला इतना मशकूक है कि पूरा पाकिस्तान घुमाया जाता है, हर जगह आला से आला लॉयर्स भी किए जाते हैं। कोर्ट केस लड़ना एक गरीब आदमी के बस का काम तो नहीं है पाकिस्तान के अंदर, ये तो बड़ा मुश्किल काम है, और वो कोर्ट केसेस भी लड़ रहे हैं, सारी जगह लड़ रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में आपको कोई और मामला, कोई मशकूक चीज़, कोई मशकूक हरकत पीछे होते हुए नज़र आ रही हैं? कहीं कोई गैंग तो नहीं है, कहीं कोई तरीका तो नहीं है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का, कुछ ऐसी सिचुएशन तो नहीं है? देखिए, एक तो ये कि जब ये सुबह ही सुबह इसको हैंड ओवर किया है, जैसे इमरजेंसी में हॉस्पिटल पहुंचाया जा रहा हो, तो ये बाय एयर गए, ठीक है, ये बाय एयर गए हैं। और मैं बार बार ये बात कहती हूँ कि इस बच्ची की इंटेंशन तो थी कि इसकी इन्वॉल्वमेंट थी, इससे मैं इनकार हरगिज़ नहीं करूँगी, लेकिन इतनी साल की बच्ची अकेली लाहौर नहीं जा सकती, और टैक्सी में जब तक कोई औरत ना हो, एक बच्ची को टैक्सी में 10 जगह रोका जाएगा, चेक किया जाएगा। तो ये एक मुनज़्ज़म गिरोह है जिसने पूरी कहानी रटाई है कि ना तुम्हारे जो ज़हीर है उसके भाई ने प्लॉट बेचा है और ये किया है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये बहुत मशकूक हैं। आज एक लड़की चली गई, ये मेरी अना का मसला नहीं है, मेरा तो काम था उसको प्रोड्यूस कराना, लेकिन जिस तरह का ये फ़ैसला आया है ये फ्लड गेट खुल जाएगा। हमारी अदलिया को सोचना चाहिए, और वालिदैन अगर ये समझ रहे हैं कि उनकी बेटी का निकाह नहीं हुआ और वो इस्लाम का भी सहारा ले रहे हैं कि इस्लाम में जो है बग़ैर वली के निकाह नहीं हो सकता, अगर वालिदैन ज़िंदा हों तो बच्ची का निकाह कैसे हो गया। 18 साल उम्र निकाह में लिखी है, उनकी शादी को अभी 17 साल हुए हैं। तो ये सब चीज़ें बहुत संजीदा हैं जिसमें माशरे को बहुत संजीदगी से खड़े हो जाना चाहिए कि ये क्या बकवास है। इस तरह तो किसी की भी बच्ची महफूज नहीं है, किसी को भी बहला फुसला के ले जाया जा सकता है दूसरे सूबे, और उसके बाद 50-51 दिन बाद लाके जो है कहा जा सकता है। अगर ये निकाह सही था तो फौरन ज़हीर की माँ को, पहली बात तो ये कि ज़हीर जब गिरफ्तार हुआ तो उसकी माँ को चीखें लग गई। जब ये एक बच्ची पहुंची थी तो उसको फोन करना चाहिए था कि आपकी बेटी इस तरह आ गई है। पहली बात तो ये कि वो खुद पहुंच नहीं सकती जब तक कि इस गिरोह की औरतें ना आई हो साथ। और दूसरी बात यह है कि अगर निकाह सही था तो आप सामने आ जाते कि निकाह हो गया। अभी भी तो आप बैठ के कह रही है ना ये एक पूरा गैंग है,
اور بھی لوگ آئے ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ لڑکیوں کو دبئی بھیج دیتے ہیں اور ان کے پاس پوری ایک منظم ٹیم ہے جو ہر کورٹ میں ہوتی ہے. اب جیسے وہاں پہ ہم نے آبجیکشن لگایا لاہور میں تو فوراً وہ ہم نے جیسے کیس لگایا کہ جب سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہو گئی ہے تو یہاں نہیں, تو انہوں نے فوراً آبجیکشن لگا دیا, جس کے نتیجے میں آبجیکشن کے پھر اگلے ہی دن جانا ہوتا ہے. اور اگلے دن جو ہے ان کا ایسا سب کچھ سیٹ تھا کہ سندھ میں تو کبھی ایسا فیصلہ آیا ہی نہیں ہے. میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں, میں انگلیوں پہ نام لے کے گنا دوں. ابھی آرزو راجہ 14 سال کی تھی, جیسے ہی اس نے آ کے کہا میں نے اپنی پسند سے کی ہے اور میرے پیچھے نہ ہو, میں مسلمان ہو گئی, اس کو بھیج دیا دارالامان. اس سے پہلے مہک کماری, کویتا, انجلی, میں کس کس کے نام لوں, یہ سارے کیسز ہم نے کیے. اور اس میں ہوتا یہ ہے کہ فوراً وہ جاتے ہی کہہ دیتے ہیں اس کو دارالامان بھیجیں اور کیس چلائیں. پھر ہم کرتے ہیں ایک کیس میں بھی, ایک اور کیس ہے جس میں بچی کو, کیونکہ بچی کو کوئی ہارمونل ڈیزیز ہے تو اس کی کافی ہائٹ اور فزیک زیادہ ہے, تو اس کو کہا تھا کہ 14 سال کی نہیں ہے. پھر اس کی ماں نے فائنلی وہ سارے پیپرز ویلڈ کروائے اور اب وہ بچی جو ہے وہ ہاسپٹل میں پڑی ہوئی ہے اور جناح ہاسپٹل کے سائیکیٹرک وارڈ میں, اور وہ شیزوفرینیا اس کو ہوا ہے. وہ چیخ رہی ہوتی ہے کہ مجھے وہاں جانے دو, میری ویڈیو ہے اس کے پاس. بلیک میلنگ ہو رہی ہے مطلب پراپرلی. بالکل, دیکھیں اگر ہم نے یہ کیا تو پھر اسی طرح ہوگا. میں نے بہت پیار سے دعا کا ہاتھ پکڑا, وہ سخت لہجے میں بات کر رہی تھی لیکن اس کے ہاتھوں میں سے پسینے پھوٹ رہے تھے. پھر میں نے اس کو پیار کیا اور میں نے کہا بیٹا خدا حافظ, یہ میں آپ کی والدہ کی طرف سے آپ کو پیار کر رہی ہوں. تو اس کا سخت لہجہ تھا اور وہ نظریں نہیں ملاتی تھی اور سخت لہجے میں بات کرتی تھی. اپنے بچوں کو کیسے, شعلہ صاحبہ یہ تو میرے لیے تو بڑی الارمنگ سچویشن ہے, کیونکہ ہمارے ینگ بچیاں اور بچیاں ہی کیوں جو ہے وہ اس طرح سے بھاگتی ہیں, ایسے پراپر جو طریقہ ہے, پراپر طریقہ. مسلمان بھی لڑکیاں ہوتی ہیں, لڑکے نہیں ہوتے. مسلمان بھی لڑکیاں ہو رہی ہوتی ہیں, نان مسلم جو ابڈکشن ہو کے شادیاں کرائی جا رہی ہوتی ہیں. مجھے یہ بتا دیجئے کہ شعلہ صاحبہ اپنے بچوں کو, اپنی بچیوں کو اس طرح کی خرافات سے دور کیسے رکھا جائے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہو چکا ہے اب, اسپیشلی جب یہ موبائل ہر کسی کے ہاتھ میں آج کل ہے. دیکھیں میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ والدین کی غلطی ہے, میں خود والدین رہی ہوں, اب نہیں, میرے بچوں کی ڈیتھ ہو گئی تو ایک الگ بات ہے. ابھی کووڈ تھا, ہمارے بچوں کی آن لائن کلاسز ہو رہی تھیں, ہر گھر میں 3-3 4-4 بچے تھے. والدین نے ایمرجنسی میں اپنے موبائل بچوں کے ہاتھوں میں دیے, خود بغیر موبائل کے آفس چلے جاتے تھے, بڑے بھائی کو سمجھاتے تھے, بڑی بہن کو سمجھاتے تھے کہ اس کو دے دینا. بچے باہر نکلنے سے قاصر تھے, گیمز ان کو ڈاؤن لوڈ کر دیے. تو انسان پھر جو صورتحال رہ چکی ہے, باہر جانا بچے کا لوگ پسند نہیں کرتے, تو اس میں یہی ہے کہ بچہ اپنے لیے نکالتا ہے مختلف جگہ. لیکن میں ٹوٹلی والدین کو نہیں کر سکتی, یہ کیسز ہمیشہ سے تھے, ابھی بھی ہوں گے. لیکن آپ کیس میں جج کی مینٹل لیول کو کیوں کہوں, میں تو کہوں گی کہ جو قانون ہے اس کے حساب سے سمجھ بوجھ سے کریں, کہ ایک 14 سال کی بچی سے پوچھیں کہ کیسے گئی تھی تم, اگر اپنی مرضی سے گئی تھی, اور اس کے بعد کچھ تو لے لیتے. والدین کے پیپر کا میں کیا کروں, ان کی شادی مطلب میری سمجھ میں نہیں آ رہا. میں خود بھی اتنے ڈپریس ہو گئی ہوں. ایج ڈٹرمنیشن تب کروائی جاتی ہے جبکہ سارے کاغذات سامنے ہوں, سب ثبوت سامنے ہوں. سوال یہی ہے کہ سندھ کے علاوہ کسی جگہ ایج ڈٹرمنیشن نہیں ہوتی. آپ ضرور کرائیں اگر والدین کے پاس جو ہیں ڈاکیومنٹس نہ ہوں, اور اب جب ان کے پاس ڈاکیومنٹ ہیں ان کی نکاح کے, ان کی شادی کے, ان کے ہاسپٹل کے بچی کے کہ کس دن وہ ڈیلیور ہوئی, پھر ویکسینیشن کے, پھر بے فارم ہے, برتھ سرٹیفکیٹ ہے, فرسٹ ایڈمیشن ہے اسکول کا, اس کے بعد تو کوئی گنجائش بنتی نہیں ہے. یو ویری رائٹ شعلہ رضا صاحبہ, بڑا الارمنگ صورتحال ہے بچیوں کے حوالے سے. بچیوں کو سیف رکھنا, اور ان کو آپ ڈانٹ ڈپٹ کے سیف نہیں رکھا جا سکتا, آپ نے ان کے ساتھ دوستی کرنی ہے تاکہ بچے آپ کے ساتھ ساری چیزیں شیئر کریں. شعلہ رضا صاحبہ, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دا شو. یہ جو کیس ہے یہ پورے ملک کے اندر تھرتھلی اس نے مچائی ہوئی تھی, اور الٹیمیٹلی ہوا یہ کہ وہ دعا جو ہے آج پتہ نہیں 51 دن کے بعد 55 دن کے بعد جب بازیاب کرائی گئی تو وہ کمپلیٹلی برین واش ہو چکی تھی. اس کو کس طریقے سے برین واش کیا گیا ہے, کیا ایک 14 سال کا بچہ ایک 14 سال کی لڑکی کو, یا 16-17 سال کا 18 سال کا بچہ ایک چھوٹی بچی کو اس طریقے سے برین واش کر سکتا ہے, یا یہ پورا منظم گینگ ہے؟ یہ سوالات میں آپ کے لیے بھی چھوڑے جا رہی ہوں. انیکا نثار کو آج کی ویڈیو سے اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.